बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, अल्लाह ताला ने तमाम इबादतों में सबसे अफजल इबादत नमाज को करार दिया है और क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज के बारे में ही सवाल होगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो दीगर आमाल भी दुरुस्त होंगे, अगर नमाज दुरुस्त न हुई तो दीगर आमाल भी दुरुस्त न होंगे। इसलिए नमाज को सही करना और सही से पढ़ना ये हमारे लिए ज़रूरी है। और हम नमाज को दुरुस्त और सही तरीक़े से तब पढ़ेंगे जब हमें नमाज के कुछ ज़रूरी मसाइल मालूम हों। तो जानना चाहिए 7 चीज़ें ऐसी हैं कि नमाज पढ़ने से पहले यानी नमाज शुरू करने से पहले जिन 7 चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है, यानी 7 चीज़ों को पूरा करना ज़रूरी है। अगर इन 7 चीज़ों में से किसी एक चीज़ को भी पूरा न किया, कोई एक चीज़ छूट गई तो नमाज दुरुस्त न होगी। और इनको हम शराइत नमाज यानी नमाज की शर्तें कहते हैं। गोया नमाज की 7 शर्तें हैं कि जिनको नमाज शुरू करने से पहले जिनकी रियायत ज़रूरी है, जिनको पूरा करना ज़रूरी है। तो आइए आज की इस वीडियो के अंदर हम नमाज की इन 7 शराइती को समझते हैं और तफसील से समझते हैं इंशाअल्लाह। मैं नंबरवार नमाज की 7 शर्तों को बयान करूँगा इंशाअल्लाह। दुआ करें अल्लाह ताला हमें इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए और हमारे। तो सबसे पहली शर्त है बदन का पाक होना, यानी नमाजी के बदन का पाक होना, हदसे अकबर से भी और हदसे असगर से भी। हदसे अकबर का मतलब यानी जिस शख्स पर गुस्ल फ़र्ज हो चुका हो, उस शख्स के लिए बग़ैर गुस्ल किए हुए नमाज पढ़ना दुरुस्त नहीं होगा, बल्कि पहले उसको गुस्ल करना पड़ेगा। गुस्ल करके अपने जिस्म को पाक करेगा, उसके बाद वो नमाज पढ़ेगा, तब जाकर उसकी नमाज दुरुस्त होगी। ये है हदसे अकबर का मतलब। और हदसे असगर का मतलब है कि जिस शख्स का वज़ू ना हो वो पहले वज़ू करेगा और वज़ू करने के बाद नमाज पढ़ेगा, तब जाकर उसकी नमाज दुरुस्त होगी, यानी बग़ैर वज़ू के उसकी नमाज दुरुस्त नहीं होगी। नमाज के सही होने के लिए दूसरी शर्त है कपड़ों का पाक होना, यानी नमाजी ने जो कपड़े पहन रखे हैं, जिन कपड़ों को पहनकर नमाज पढ़ रहा है वो कपड़े पाक हों। इसी तरीक़े से जिस कपड़े पर नमाज पढ़ रहा है, जिस कपड़े को बिछाकर नमाज पढ़ रहा है, वो कपड़ा भी पाक हो। अगर नमाजी के कपड़े नापाक हैं और नमाज पढ़ ले तो नमाज दुरुस्त नहीं होगी। या नमाजी के कपड़े तो पाक हैं लेकिन जिस कपड़े को बिछाकर नमाज पढ़ रहा है वो कपड़ा नापाक है तो भी नमाज दुरुस्त नहीं होगी। इसलिए नमाजी के जो कपड़े पहन रखे हैं उनका भी पाक होना ज़रूरी है और जिस कपड़े को बिछाकर नमाज पढ़ रहा है उस कपड़े का पाक होना भी ज़रूरी है। नमाज के सही होने के लिए तीसरी शर्त है जगह का पाक होना, यानी जिस जगह नमाजी नमाज पढ़ रहा है, जिस जगह पर नमाज पढ़ रहा है वो जगह पाक होनी चाहिए, उस जगह का पाक होना ज़रूरी है। अगर नापाक जगह पर उसने नमाज पढ़ी है तो उसकी नमाज दुरुस्त नहीं होगी। नमाज के सही होने के लिए चौथी शर्त है सतर का छुपाना। सतर बदन के उस हिस्से को कहते हैं कि जिसका नामहरमों से छुपाना फ़र्ज है। मर्द का सतर जो है वो नाफ से लेकर घुटनों तक है, यानी सुंडी जो नाफ जिसको बोलते हैं वो तो सतर के अंदर दाखिल नहीं है, लेकिन घुटने सतर के अंदर दाखिल है। मर्द का जो सतर है नाफ से बिल्कुल मुत्तसिल मिला हुआ, जो नीचे है बिल्कुल नाफ से बदन का हिस्सा, वहाँ से लेकर घुटनों के छुपाने तक मर्द का ये हिस्सा जो है सतर कहलाता है। नमाज के अंदर इस पूरे हिस्से का छुपाना जो है शर्त है। अगर ये हिस्सा खुला रह गया, नमाज पढ़ ली तो नमाज दुरुस्त नहीं होगी। और औरत का जो सतर है वो पूरा बदन उसका सतर है,
یعنی عورت نماز میں اپنے پورے بدن کو چھپائے گی، صرف چہرے کو کھول سکتی ہے، ہاتھ کی دونوں ہتھیلیوں کو کھول سکتی ہے اور پیر کے دونوں پنجوں کو کھول سکتی ہے۔ یہ عورت کا ستر ہے۔ تو چوتھی شرط ہے ستر کا چھپانا۔ اگر ستر کو نہ چھپایا تو نماز درست نہیں ہوگی۔ ستر کے بہت سارے مسائل ہیں، انشاءاللہ وہ بعد میں بیان کیے جائیں گے۔ پانچویں شرط ہے استقبال قبلہ، یعنی نماز پڑھتے وقت اپنا سینہ اور منہ کو کعبہ شریف کی طرف کرنا، یا یوں کہہ لیجئے کہ کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا۔ یہ نماز کے صحیح ہونے کے لیے شرط ہے۔ اگر کسی شخص نے قبلے کے علاوہ کعبے کی طرف کو منہ نہ کیا، قبلے کی طرف کو منہ نہ کیا اور کسی اور طرف کو اس نے نماز پڑھ لی تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی۔ اس لیے نماز کی پانچویں شرط ہے استقبال قبلہ، یعنی کعبے کی طرف کو رخ کر کے نماز پڑھنا۔ چھٹی شرط ہے نماز کے وقت کا شروع ہونا، یعنی نماز کے وقت شروع ہونے سے پہلے جو نماز پڑھ لی جائے وہ نماز درست نہیں ہوگی۔ مثال کے طور پر مغرب کی نماز کا وقت 6:40 پر شروع ہو رہا ہے۔ اگر کسی شخص نے 6:35 پر مغرب کی نماز پڑھ لی تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی، کیونکہ ابھی مغرب کی نماز کا وقت شروع نہیں ہوا۔ جب مغرب کی نماز کا وقت شروع ہو جائے، یعنی 6:40 ہو جائے، اب اس نے نماز پڑھ لی ہے تو اس کی نماز درست ہو جائے گی۔ ساتویں شرط ہے نیت کرنا، یعنی نماز کی یہ نیت کرنا کہ میں فلاں وقت کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ مثلا جو شخص ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے لیے یہ نیت کرنا ضروری ہے کہ میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ اگر اس کی یہ نیت نہ ہو تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی۔ ہاں، رکعت کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے، یعنی یہ نیت کرنا ضروری نہیں ہے کہ میں ظہر کی 4 رکعت نماز پڑھ رہا ہوں۔ رکعت کی تعداد کی تعین کرنے کی نیت کرنا ضروری نہیں ہے، صرف نماز کے وقت کی تعین کرنا ضروری ہے کہ جس وقت کی وہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس وقت کی نماز کی نیت کرے۔ مثلا مغرب کی نماز پڑھ رہا ہے تو دل کے اندر یہ نیت کرے کہ میں مغرب کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ اور عشاء کی نماز پڑھ رہا ہے تو دل کے اندر یہ نیت کرے کہ میں عشاء کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ فجر کی نماز پڑھ رہا ہے تو دل کے اندر یہ نیت کرے کہ میں فجر کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے تو دل کے اندر یہ نیت کرے کہ میں ظہر کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ عصر کی نماز پڑھ رہا ہے تو دل کے اندر یہ نیت کرے کہ میں عصر کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ یعنی جس وقت کی نماز پڑھ رہا ہے اس وقت کی نماز کی نیت کرنا دل کے اندر یہ ضروری ہے۔ تو نیت کرنا ضروری ہے، تب جا کر اس کی نماز درست ہوگی۔ اگر اس کے دل میں نیت ہے ہی نہیں کسی بھی نماز کے وقت کی تو اس کی نماز درست نہیں ہوگی۔ اس لیے نماز کے صحیح ہونے کے لیے نیت کرنا ضروری ہوگا کہ میں فلاں وقت کی نماز پڑھ رہا ہوں۔ تو یہ ہیں وہ 7 چیزیں کہ جن 7 چیزوں کا نماز شروع کرنے سے پہلے اہتمام کرنا، خیال کرنا اور ان 7 چیزوں کو پورا کرنا ضروری ہے۔ اگر ان 7 چیزوں میں سے کسی ایک چیز کو پورا نہ کیا گیا نماز پڑھنے سے پہلے تو نماز درست نہیں ہوگی۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔